वजह कायनात नबी मेहरबान आकाए दो जहां नूर मुजस्सिम सरवर कौनैन हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासादत का जश्न मुल्क भर में ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आज मजहबी अक़ीदत व एहतराम से मनाई जाएगी। हर सू खुशियाँ, शहर शहर करिया करिया अक़ीदत के दिए रोशन, शाहराहें सज गईं, बाजार जगमगा उठे। फ़ज़ाएँ दुरूदो सलाम की सदाओं से मुअत्तर, मसाजिद और इमारतों में खुसूसी चिरागां, घर रंग बिरंगी रोशनियों से सज गए। हर किसी का अपने अपने अंदाज से अक़ीदत का इजहार, कहीं रैलियों का एहतिमाम तो कहीं मेलाद की महफिलें सज गए। दुनिया भर में मरहबा या मुस्तफ़ा की सदाएं, नबी रहमत हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासादत, आलम इस्लाम में जश्न का समा। सऊदी अरब में मस्जिदुल हराम और मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में दुनिया भर से आए आशिकान रसूल का जमे गफीर, हज़ारों ज़ायरीन की रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हाज़री, रहमत कायनात पर दुरूद व सलाम भेजने का सिलसिला जारी। मुत्तहिदा अरब अमारात, इराक, बहरीन, मराकश और दीगर ममालिक में ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुनासबत से तकारीब, दुरूद व सलाम से फ़ज़ाए मुअत्तर। यमन में हज़ारों अफराद का जुलूस। ईरान ने आबनाए हुर्मुज़ से मुतालिक मौक़िफ़ अमरीका तक पहुँचा दिया। ईरानी मीडिया के मुताबिक ईरानी शराइत और मौक़िफ़ से पाकिस्तान के ज़रिए अमरीका को आगाह किया गया। ईरानी शराइत में इस्लामाबाद मुआहिदे पर अमरीका की वापसी और आबनाए हुर्मुज़ में ईरानी इंतज़ामात से मुतालिक आर्टिकल 5 समेत दीगर शिकों पर अमल दरामद शामिल है। ओमान और ईरान के वज़राए ख़ारिजा की तेहरान में मुलाकात, आबनाए हुर्मुज़ के ज़रिए महफूज बहरी आमदोरफ्त की बहाली की अहमियत पर जोर। मुश्तरका अलामी के मुताबिक दोनों ममालिक की खुद मुख्तारी के तहफ़्फ़ुज़ को भी यकीनी बनाने पर इत्तफ़ाक़ किया गया। दोनों रहनुमाओं ने आबनाए हुर्मुज़ से मुतालिक लाहे अमल पर भी तबादला ख्याल किया। आर्ज़ी बहरी राहदारी और बारूदी सुरंगों की सफाई के लिए मनसूबा शुरू करने पर बातचीत हुई। फ़रीक़ैन के दरमियान तकनीकी मुज़ाकरात जारी रहेंगे। ईरान के सरकारी टीवी पर ट्रंप के बेटे को कत्ल की धमकी देने से मुतालिक वीडियो नशर। अमेरिकी सीक्रेट सर्विस ने बैरन ट्रंप को धमकी आमेज वीडियो का नोटिस ले लिया। अमेरिकी मीडिया के मुताबिक बैरन ट्रंप को कत्ल करने के लिए मुख्तलिफ मकामात की निशानदही की। वीडियो में न्यूयॉर्क के ट्रंप टावर को भी मुमकिन मकाम करार दिया गया। बैरन ट्रंप के कत्ल पर $10 मिलियन इनाम का जिक्र भी किया गया। सीक्रेट सर्विस ने धमकी आमेज वीडियो की तहकीकात शुरू कर दी। ईरान ने अपने हुर्मुज़ से मुतालिक मौक़िफ़ अमरीका तक पहुंचा दी। ईरानी मीडिया के मुताबिक ईरानी शराइत और मौक़िफ़ से पाकिस्तान के ज़रिए अमरीका को आगाह किया गया। ईरानी शराइत में इस्लामाबाद मुआहदे पर अमरीका की वापसी और अपने हुर्मुज़ में ईरानी इंतज़ामात से मुतालिक आर्टिकल 5 समेत दीगर शिकों पर अमल दरामद शामिल है। ईरान के एटमी प्रोग्राम पर जीरो टॉलरेंस पॉलिसी है। स्पेस फोर्स के जरिए आबनाए हुर्मुज़ के हर इंच को देख रहे हैं। अमरीकी सदर ने सोशल मीडिया पोस्ट में लिखा कि ईरान में इंसानी बहरान गैर मामूली शिद्दत इख्तियार कर चुका। ईरान में जारी कत्ल गारत फौरी तौर पर रुकना चाहिए। ईरान फौज के बड़े हिस्से को तनख्वाहें नहीं दे रहा। सदर ट्रंप का आबनाए हुर्मुज़ से तमाम बारूदी सुरंगें हटाने का दावा। कहा, अगर ईरान ने नई बारूदी सुरंगें बिछाई तो इन्हें तबाह किया जाएगा। अमरीकी वज़ीर जंग का अपना हुर्मुज़ पर कंट्रोल और तरसील शुरू होने का दावा। कहा, अमरीका ने ईरान पर हमले बंद नहीं किए, ज़रूरत पड़ी तो मजीद कार्रवाई करेंगे। अमरीकी मौशी पाबंदियां मौसर हो रही हैं, ईरान को मुज़ाकरात की मेज़ पर आना होगा। अमरीका का ईरान के खिलाफ नई पाबंदियों का ऐलान। ईरान के 60 से ज़्यादा अफराद और बहरी जहाज़ों पर पाबंदियां आयद। ईरानी न्यूक्लियर, मिसाइल और ऑयल सेक्टर से मुंसलिक अफराद पर पाबंदियां लगाई गई। अमरीकी वज़ीर ख़जाना स्कॉट बेसेंट ने कहा, ईरान को तरसीलात ज़र की कुछ अदायगियों के लिए दिए गए लाइसेंस मनसूख कर दिए गए। इक्तिसादी पाबंदियों के बाद ईरानी निज़ाम खुद ही घुटने टेक देगा। ईरानी मईशत की हर उस रग को काटना है जो इस रजीम को सहारा दे रही है। ईरान को मुआशी सहारा देने वाले ममालिक को भी निशाना बनाने की धमकी।
امریکہ ہماری مالیاتی شریانیں نہیں کاٹ سکتا، امریکی پابندیوں کا مکمل مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہیں۔ ایرانی وزیر معیشت علی مدنی زادہ کا امریکہ کی جانب سے ایران پر نئی اقتصادی پابندیوں کے اعلان پر جواب۔ کہا امریکہ اپنے مقاصد میں کامیاب نہیں ہوگا، امریکی منصوبہ بندی کے پیش نظر ایران معاشی مستقبل کی پلاننگ کر چکا۔ پاسداران انقلاب کے ترجمان نے رد عمل دیا کہ موجودہ دور میں معاشی جنگ سب سے اہم مارکہ بن چکی، دشمن پابندیوں اور معاشی حربوں سے ایرانی شہریوں پر دباؤ بڑھانے کی کوشش کر رہا ہے۔ ایرانی فوج اور حکومت ایک پیج پر ہے۔ ادھر ایرانی فوج کے سربراہ جنرل امیر حاتمی نے کہا کہ ایران 20 سال سے بھی جنگ لڑنے کے لیے تیار ہے، ایران کی خود مختاری اور قومی سلامتی پر آنچ نہیں آنے دیں گے، ہر جارحیت کا دندان شکن جواب دیں گے، دشمن کو ناکام بنا کر شکست کا مزہ چکھائیں گے۔ قطر نے ایران پر امریکی پابندیاں یک طرفہ قرار دے دیں۔ ترجمان قطری وزارت خارجہ نے کہا قطر مسئلے کے حل کے لیے ثالثی کی کوششوں کی حمایت کرتا ہے۔ چین کا ایران پر پابندیوں کے اثرات سے نمٹنے کے لیے اقدامات کا اعلان۔ ترجمان کے مطابق ایران سے چین کا تعلق عالمی قانون کے دائرے میں ہوتا ہے، چین اپنے مفادات کے تحفظ کے لیے ضروری اقدامات کرے گا۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ، پیٹرول 1 روپے 12 پیسے اور ڈیزل 1 روپے 11 پیسے فی لیٹر مہنگا۔ پیٹرول کی نئی قیمت 343 روپے 10 پیسے فی لیٹر مقرر، ڈیزل کی نئی قیمت 371 روپے 80 پیسے فی لیٹر ہو گئی۔ بانی پی ٹی آئی کی اسپتال منتقلی کا عدالتی حکم، پی ٹی آئی نے رجسٹرار سپریم کورٹ کا اعتراض دور کر کے توہین عدالت کی درخواست دوبارہ دائر کر دی۔ رجسٹرار آفس سپریم کورٹ نے توہین عدالت درخواست کا نمبر الاٹ کر دیا۔ رجسٹرار نے توہین کے مرتکب افراد کو الزامات کی فہرست نہ بھیجنے کا اعتراض لگا کر درخواست واپس کر دی تھی۔ پی ٹی آئی نے بانی چیئرمین کو شفا اسپتال منتقل نہ کرنے پر حکومت کے خلاف توہین عدالت کی درخواست دائر کی تھی۔ درخواست میں وزیر اعظم شہباز شریف، وزیر اطلاعات عطا تارڑ، وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کو فریق بنایا گیا۔ سیکریٹری داخلہ، چیف کمشنر اسلام آباد اور دیگر کو بھی فریقین میں شامل کیا گیا تھا۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کہتے ہیں بانی پی ٹی آئی کی صحت بہت ضروری ہے، بانی پی ٹی آئی سے فیملی کی ملاقات کرانے کا بھی مطالبہ۔ بانی پی ٹی آئی کی اسپتال منتقلی کا معاملہ سپریم کورٹ نے عظما خان کی جلد سماعت کی استدعا مسترد کر دی۔ توہین عدالت کیس کو 16 ستمبر کے مرکزی کیس کے ساتھ سنا جائے گا۔ سپریم کورٹ میں توہین عدالت کے بہت سے مقدمات پہلے سے زیر التوا ہیں۔ سپریم کورٹ پالیسی کے مطابق مقدمے کو پہلے مقرر نہیں کیا جا سکتا۔ بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی سے اڈیالہ جیل میں فیملی کی ملاقاتیں، بانی پی ٹی آئی سے ان کی بہن نورین نیازی کی ملاقات۔ کانفرنس روم میں ملاقات 40 منٹ تک جاری رہی۔ ملاقات کے بعد نورین نیازی نے میڈیا سے گفتگو نہیں کی۔ بشرا بی بی سے بھابی مہر النساء اور بیٹی کورسم مانکا کی اڈیالہ جیل میں ملاقات۔ اپوزیشن جماعتوں کا رابطے اور مشترکہ حکمت عملی کے لیے کوارڈینیشن میکانزم تشکیل دینے پر اتفاق۔ پی ٹی آئی نے جے یو آئی کو اپوزیشن اتحاد میں خوش آمدید کہا۔ متحدہ اپوزیشن کے قیام اور مولانا فضل الرحمان کی شمولیت کے فیصلے کی توثیق۔ متحدہ اپوزیشن کے پہلے باضابطہ مشترکہ پارلیمانی پارٹی اجلاس کا اعلامیہ جاری۔ اعلامیہ کے مطابق پارلیمنٹ میں منظم، مؤثر اور مربوط مشترکہ کردار ادا کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل درآمد یقینی بنانے کے لیے پارلیمنٹ میں قرارداد لانے کی تجویز بھی زیر غور آئی۔ اپوزیشن نے مطالبہ کیا کہ آئین کی بالادستی، قانون کی حکمرانی اور پارلیمنٹ کی خود مختاری یقینی بنائی جائے۔ امریکہ اور ایران نے نئی جنگ بندی پر اتفاق کر لیا۔ روسی میڈیا کا یہ دعویٰ ہے امریکہ اور ایران نے نئی جنگ بندی پر اتفاق کر لیا ہے۔ روسی میڈیا کی جانب سے یہ دعویٰ کیا گیا ہے۔ اہم خبر ہے، آپ کو بتا رہے ہیں امریکہ اور ایران نے نئی جنگ بندی پر اتفاق کر لیا ہے۔ امریکہ ایران نے نئی جنگ بندی پر اتفاق کر لیا ہے۔